अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सजीला निसार के नावल क्वीन ऑफ माय हार्ट के सीज़न 3 स्टोन हार्ट की किस्त नंबर 37। किस्त को स्टार्ट करने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अलावा यूट्यूब पर सहर अली कुरैशी के चैनल सहर अली कुरैशी नावल्स प्लीज़ जल्दी से जाएँ, उनके चैनल को भी सब्सक्राइब करें, उनका नावल रीड करें। मुझे उम्मीद है आपको उनका नावल बेहद पसंद आएगा। उनके नावल का नाम बिखरी मेरी ज़ात है। आप रीड करें, उनके चैनल को सब्सक्राइब करें, उन्हें आपके सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। तो पीछे से आने वाली आवाज़ों को भी इग्नोर कीजिएगा, मेरी आवाज़ को भी इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि रमज़ान में रिकॉर्डिंग करना आपको पता ही है कैसा है। ऊपर से गला मेरा ख़राब है, तो कोई और रिकॉर्डिंग के लिए मौजूद भी नहीं है, इसलिए मुझे ही करनी है। तो आप लोग इग्नोर कीजिएगा, लेकिन अगर आपको सही ना लगे तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं अगेन से रिकॉर्डिंग कर लूँगी, कोई मसला नहीं। तो बहुतों की बातें चलिए बिना देरी के बढ़ते हैं अब हम किसकी जानिब। शाहज़ान नक्शक सा तैयार बेड पर आंखें मूंदे लेटा था। वो नीचे से वापस अपने कमरे में आता बेड पर शूज़ समेटे लेट गया था। इसका बिल्कुल दिल नहीं था वो ऑफिस जाए, पर मजबूरी थी। वो कुछ दिन से बिल्कुल भी काम पर ध्यान नहीं दे पा रहा था, और अगर इसकी गैर हाजिरी साथ की नज़रों में आ जाती तो वो इसे अच्छा खासा सुना देता, और बदले में शाहज़ान कोई सफाई भी पेश न कर पाता। अभी इसे लेटे 10-20 मिनट ही मुश्किल से गुजरे थे कि हूरे दिल तन-फन करती कमरे में दाखिल होती ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया था। जबकि इतनी ज़ोर से दरवाज़ा बंद होने पर शाहज़ान ने फट से आंखों को खोला था और हूरे दिल को देखा, जो सुर्ख आंखों और चेहरे के साथ इसके सामने खड़ी थी। क्या बात है दिल, बताओ तो सही। वह बेड से उठता इसके करीब आते बोला। तुम्हारी वजह से बाबा मुझे फिर से डांट चुके हैं। वो रोते हुए बोली तो शाहज़ान को इस पर बेतहाशा प्यार आया। ओ फेफड़े, मैं कुर्बान जाऊं। वो इसके करीब जाता है इसके आंसू नरमी से साफ करते बोला, मुझे हाथ मत लगाओ, सब तुम्हारी वजह से हुआ। वो इसके हाथों को अपने चेहरे से हटाए, अपना चेहरा दोनों हाथों में छुपाए फिर से रो दी थी, जबकि शाहज़ान ने आगे बढ़ते इसे वैसे ही खुद में भेजा था। मैं सबसे पूछ लेता हूँ, किसने मेरी शरई बीवी को डांटा है, किसने इसे रुलाया है। शाहज़ान इसके बालों पर हाथ फेरते प्यार से बोल रहा था, जबकि वो इसके सीने से लगी हिचकियाँ ले रही थी। अच्छा बस ना, सुबह सुबह ऐसे रोते नहीं, तुम्हारे रोने से मेरे दिल पर बिजलियाँ गिर रही हैं। उसे मज़ीद हिचकियाँ भरते देख होंठ भींचे बोला, इसे इसके रोने से तकलीफ़ हो रही थी। तुम्हारी वजह से मुझे बाबा ने फिर से डांटा, तुम बहुत बुरे हो, इन्होंने कहा है मैं तुमसे बदतमीज़ी करती हूँ। वे इससे अलग होते आंसू को बेदर्दी से रगड़े बोली, अरे बिल्कुल भी नहीं, मेरी जोजा तो बदतमीज़ी नहीं करती, मामू को गलतफहमी हुई होगी। शाज़िल ने हल्के फुल्के अंदाज में कहते इसे बहलाना चाहा। हाँ, और इसी गलतफहमी में इन्होंने मुझे क्यों डांटा फिर इतना। इसकी आवाज़ बोलते बोलते बुलंद हुई। मैं कर लेता हूँ मामू से बात, और मेरी जान वो तुम्हारे पापा हैं, मेरे से पहले इनका हक है तुम पर। अब ज़्यादा कुछ इन्हें कह भी नहीं सकता, वरना अगर कोई और होता और मेरे दिल को कुछ कहता तो इसकी पुप्पो की ये नाफरमान औलाद इसकी ज़ुबान काट देती। शाज़ल ने इसके बालों को कान के पीछे अड़े से बहुत प्यार से कहा तो दोबारा इससे दूर हुई। बहाने कर रहे हो तुम, पता है मुझे, आई रियली हेट यू शाज़ल। और सूसू करती आखिर में गुस्से से बोली, आई लव यू सो मच। वो मोहब्बत से लबरेज और पुरतपिश निगाहों से इसे देखते बोला, आई हेट यू कमीने इंसान। वो चिल्लाई थी, अच्छा ना तुम मुझसे नफरत करती हो, बट ये कमीना इंसान तुम्हें बहुत चाहता है। शाज़ल ने कदम इसकी जानिब लिया, जबकि इसने अपने कदम पीछे खींच लिया था। वो इसे इजहार कर रहा था, ये इसकी मोहब्बत का पहला इतराफ़ था, लेकिन हुरे दिल ने इसके इजहार पर कान न धरे थे। शायद वो अपनी बेइज्जती का बदला इससे लेना चाहती थी। कमीना, बदतमीज़। हुरे दिल इसे अपनी जानिब बढ़ता देख कदम पीछे लेती, जो इसे अलकबा से नवाज रही थी कि वजदान की गरजदार आवाज़ पर दोनों के कदमों के साथ हूरे दिल की ज़ुबान को भी ब्रेक लगी थी। दोनों ने बेवक्त दरवाजे की जानिब देखा, जहाँ वजदान तैश के आलम में खड़ा हूरे दिल को देख रहा था। वो जो हूरे दिल को डांटने की वजह से इससे यहाँ बात करने आया था, लेकिन दरवाज़ा खोलते इसके मुंह से शाज़िल के लिए ऐसे अल्फाज सुनते इसे दोबारा से गुस्से ने आन घेरा था। मामू जान, इट्स ओके, मैं समझा दूंगा। शाज़िल वजदान को यूं कड़े तेवर लिए खड़े देख हूरे दिल के सामने आते बोला, ये तुम्हें गालियाँ दे रही है, तुम कह रहे हो इट्स ओके, मैं समझा दूंगा। वजदान की कहर बरसाती नज़रों का रुख अब शाज़िल की जानिब था। नहीं तो नहीं गाली दी। शाज़िल की बोलते हुए आवाज़ मध्यम थी, क्योंकि वो झूठ बोल रहा था। झूठ बोल रहे हो शाज़िल, मैंने अभी खुद सुना है। वरदान शाज़िल के झूठ पर चढ़ दौड़ा था, इसने इससे नज़रें चुराई थी। कोई बात नहीं, मैं देख लूँगा, प्यार भी तो करती है मुझसे, कभी कभी गुस्सा भी चलता है। शाज़िल अभी भी इसकी साइड ले रहा था। गुस्से में और बदतमीजी गालियों में फ़र्क है। ये पहले नीचे तुम्हारे साथ बदतमीजी कर रही थी, फिर अभी कमरे में, कल को भरी महफिल में तुम्हारी इज्जत का ख्याल नहीं करेगी। वरदान ने घूरते हुए हुरदिल को देखा, जो शाज़िल के पीछे थी। नहीं मामू जान, मेरी बीवी समझदार है, मुझे ऐसे सबके सामने रुसवा नहीं कर सकती। शाज़िल ने मुस्कुराकर बोलते पलट कर बड़े मान से हूरे दिल को देखा।
पापा मैंने इतना भी कोई जुर्म नहीं कर दिया, सुबह से सिर्फ डांट रहे हैं, आपकी एक ही बेटी है, इससे भी प्यार नहीं करते आप। वो रोंदी आवाज़ में बोलती भागने के अंदाज में उनके पास से गुजरी थी। हुर्रे बात सुनो। शाज़िल इसे शाज़िल की आवाज़ अपने पीछे सुनाई दी जिसे वो अनसुना करती कमरे से निकल गई थी। शाज़िल जो इसके पीछे जाने लगा था, वजदान ने इसे हाथ के इशारे से रोका था। मामू जान वो सुबह से रो रही है, अब भी रोएगी, शाज़िल बेचैनी से बोला। शाज़िल इसकी बदतमीजियाँ दिन ब दिन तुम्हारे साथ बढ़ती चली जा रही हैं, गालियाँ देने लगी है वो तुम्हें। तुम इसके शौहर हो, भला बीवियों को ज़ेब देता है ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करना। वजदान की बात भी बरहक थी। मैं समझा दूंगा इसे, वो नहीं करेगी दोबारा ऐसा, इसने परेशानी से कहा। इसे हुर्दिल की फिक्र हो रही थी। इतने अरसे से तुम्हारे मुंह से मैं यही सुनता आ रहा हूँ, लेकिन इसकी जुबान दराजी में कमी की बजाय इजाफा ही हो रहा है। और वो इकलौती बेटी है, मुझे जान से ज़्यादा अजीज़ है। बेटियाँ तो अजीज़ ही होती हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं मैं इसका घर बर्बाद कर दूँ। वजदान की बात पर शाज़िल ने सदमे से वजदान को देखा। यूँ मत देखो, मैं हकीकत कह रहा हूँ। एक मर्द बर्दाश्त नहीं करता कि इसकी बीवी इसकी टके की भी इज्जत ना करे, इसे गालियाँ दे, सबके सामने बेइज्जती करे। मामू जान मैं आपको ऐसा लगता हूँ, आपको लगता है मैं ज़रा सी बात पे इसे छोड़ दूंगा? शाज़िल वजदान की बात बीच में काटता बोला, दिमाग अभी भी सदमे में था। मैं जानता हूँ तुम नहीं छोड़ोगे, लेकिन मैं तुम लोगों के बीच किसी किस्म की नचाकियाँ भी नहीं देखना चाहता, और ना चाहता हूँ कि हुर्दिल हद से ज़्यादा बढ़ जाए। मैंने इसकी तरबियत में इज्जत करना सिखाई है, ना कि बदतमीजी, वो भी अपने शोहर से। शाज़िल ने चेहरा झुकाया था जैसे किसी बात पर जब्त कर रहा हो। मैं दोबारा इसे तुम्हारे साथ बदतमीजी करते ना देखूं, वरना आपके मैं इसे अपने तरीके से समझाऊंगा, और फिर यकीनन तुम इसकी हिमायत नहीं करोगे। लाड प्यार मोहब्बत अच्छी चीज़ है, लेकिन इसमें बिगड़ना अच्छा नहीं। मेरी जान बसती है इसमें, लेकिन मैं इसे अपना घर, अपनी ज़िंदगी बर्बाद करने की इजाज़त नहीं दूंगा। फरजान इसे बोलता रुका नहीं था, कमरे से निकला था, जबकि शाज़िल भी गहरा सांस भरे बेड पर बैठा था। आइसल अपना कॉलेज बैग खोले से देख रही थी। कुछ देर में से शाज़िल लेने आने वाला था। वो किस कदर भारी दिल के साथ जाने के लिए तैयार हुई थी, वहीं जानती थी, क्योंकि रात तक शाफ़े ने आना था और शाफ़े के आने से पहले से घर जाना था। फिर वो खौफज़दा थी, हर चीज़ से खौफज़दा। वो अपने बैग में अपना फ़ोन रखती बेड से उठी और दरवाजे की जानिब बढ़ गई। इससे पहले वो दरवाज़ा खोलती, दाएं दरवाज़ा खोलता अंदर दाखिल हुआ और इसे देखते आगे बढ़ता इसके गला लगा था, जबकि इसके यूं अचानक गले लगने पर वो वहीं थमी थी। ये शायद यूं कहें इसकी धड़कनें थमी थी। वो किस कदर सख्ती से इसे खुद में भेज रहा था। आइज़ल आप मत जाएं प्लीज़, वो इसे सख्ती से खुद में समाये बोला। ये अल्फाज हमदर्दी के अल्फाज न थे, ये कुर्बत के लम्स कोई आम तो हरगिज़ न था। वो इसे अपने करीब रखता था, वो इसका शौहर था, अपने करीब रखने का पूरा हक रखता था, लेकिन आज इसका यूं करीब आना आइज़ल का दिल धड़का था। आपकी मुझे आदत हो गई है। बेशक ये चंद दिन थे, लेकिन न जाने क्यों मेरा वजूद आपसे मानूस हो गया है। मुझे इन चंद रोज़ में आपको देखने, आपको सुनने, आपको छूने की आदत हो गई है। वो आंखें बंद किए जिस शिद्दत से इसे अपने सीने से लगाया हुआ था, इसी शिद्दत से बो रहा था। मुझसे यूँ दूर मत जाएं, मुझे आपकी बहुत गंदी वाली आदत हो गई है। वो इसे खुद से अलग करता इसका चेहरा हाथों के प्याले में भरते बोला और झुक कर इसके माथे पर अपने लब रखे थे। आइज़ल को इसकी कुर्बत अच्छी लगने लगी थी। बुरी तो पहले भी न लगती थी, ये इसकी बीवी थी, लेकिन आज दिल में कुछ जज्बात जन्म ले रहे थे। दिल बेकाबू सा होता धड़क रहा था। टीचर बामुश्किल इसके लबों से ये निकला ही था कि दायम ने इसके लबों पर उंगली रखी थी। दायम दायम कहा करें मुझे, टीचर मत कहा करें। इसने इसके होंठ पर रखी उंगली को फेरे कहा तो इसकी घनी पलकों ने झुकते साया सा किया था। मत जाए, एक बार फिर से लाड से कहा गया। शाजुल भैया भैया लेने आ रहे हैं। वो झुकी निगाहों से ही लब कुचाए बोली। इनकार कर दें। दायम ने गोया हुक्म सादर किया हो। बाबा आ रहे हैं आज, बड़े बाबा ने सख्ती से कहा है घर आने को। इसकी आवाज़ बेहद मध्यम थी, लेकिन दायम बखूबी सुन पा रहा था। मैं क्या करूँगा, बेचैनी से कहा तो इसने पलकों को उठाए दायम के बेचैन चेहरे को देखा। बताया मैं क्या करूँगा, आपको जो देखने सुनने छूने की आदत हुई है इसका क्या करूँगा। आपने मुझे इन चंद दिनों बस चंद दिनों में मुझे बिगाड़ दिया है, खुद का आदी बना दिया है। दायम इसका हाथ पकड़े बोलता। आखिर में खफकी से इसे देखा। आप मिलने आ जाइएगा, इसने अपनी जानिब से हल पेश किया। पक्की बात है। ये हल दायम को ज़रा पसंद आया था, तभी दोबारा से यकीन दहानी चाहिए जिस पर इसने सर इस बात में हिलाया था। एक शर्त पर जाएंगे आप यहाँ से। दायम कुछ सोच तो बोला तो आइज़ल ने सवालिया नज़रों से इसे देखा। आप जल्दी वापस आएंगे और मैं रोज़ आपसे मिलने आऊँगा, जब तक मेरा दिल करेगा मैं आपके पास रहूँगा। इसकी बात पर आइज़ल ने आंखें बड़ी किए इसे देखा। घर में सब मौजूद होंगे, ऐसे कैसे आप रोज़ मिलने आ सकते हैं और जब तक दिल करे पास रह सकते हैं। इसका लहजा सादा था, इसमें किसी किस्म की शरारत शोखो चंचल ना था। आप इजाज़त दें, बाकी मेरा काम है। वो शरारत में इस लहजे में बोला तो ज़रा सा मुस्कुराई थी। आपकी मर्ज़ी। फ़ोन पर बजती बेल पर वो अपने बैग की जानिब मुतवज्जह हुए और फ़ोन निकाले देखा जहाँ शाज़िल की कॉल थी। मत जाएं, दायम इसके हाथ से फ़ोन खींचते बोला। अरे आइज़ल को समझ न आया वो इसे क्या कहे, जिसको अचानक न जाने क्या हो गया था। वो प्यार से तो पहले भी इससे बात कर रहा था, लेकिन अब वो इसे खुद से किसी सूरत दूर भी न कर रहा था। मत जाएं प्लीज़। वो किसी छोटे बच्चे की मानद बजीद हुआ तो आइज़ल ने परेशानी से इसको देखा।
آپ کو میری عادت نہیں کیا؟ آپ کا دل نہیں کر رہا میرے پاس رکنے کو؟ بتائیں۔ طاہر اسے کندھوں سے تھامے اس کی جانب ذرا جھکتے اس کی آنکھوں میں دیکھے پوچھا، جسے جاننا چاہتا ہو کہ اس کی آنکھیں کیا بیان کر رہی ہیں، جبکہ اس کے سوال پر آئزل نے اپنے لب کچائے تھے۔ اوہوں، ابھی میں نے انہیں چھوا نہیں۔ دائم انگوٹھے کی مدد سے اس کا نچلا لب اس کے دانتوں سے آزاد کرتا مائنی کے اس لہجے میں بولا تو آئزل نے دھڑکتے گالوں کے ساتھ بے بسی سے اسے دیکھا۔ اس سے پہلے وہ مزید کوئی بات کرتا باہر کا دروازہ بجا تھا۔ واللہ شازل کیوں لینے آیا ہے؟ دائم اسے چھوڑ کر منہ بنائے بولتا باہر داخلی دروازے کی جانب لپکا تھا اور دروازہ کھولے خفقی سے شازل کو دیکھا۔ کیا ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ شازل اسے خفقی سے خود کو تکتا پا کر پوچھتا اندر داخل ہوا۔ کیا میری بیوی کچھ روز اور میرے ساتھ نہیں رک سکتی؟ دائم کے سنجیدہ سوال پر شازل مکمل اس کی جانب گھوما تھا۔ مجھے بھی زبردستی بھیجا گیا ورنہ میں چاہتا تھا کچھ روز اور رک جاتی تمہارے ساتھ، وہ بولتا آئزل کی جانب مڑا جو اس کے قریب آ گئی تھی۔ تم سے ایک بہانہ نہیں ہو سکا گھر میں شازل، دائم نے افسوس سے کہا تو شازل نے اسے گھورا۔ اتنے دن جو بہانے کیے ہیں اس کا کیا؟ شازل کی گھوریاں نوز برقرار تھی تو دائم نے کندھے جھکائے۔ گھر آ جایا کرنا، کوئی مسئلہ نہیں، شازل نے مسکراتے اسے آفر دی۔ اوہ شکر ہے تم نے یہ آفر کر دی ورنہ مجھے 4-5 اور بہانے کرنے پڑتے۔ وہ کیا ہے نا، بن بلائے آنا اچھا نہیں لگتا۔ دائم کی بات پر جہاں شازل ہنسا تھا وہیں آئزل بھی پھیکا سا مسکرائی تھی۔ اب میں لے جاؤں اسے؟ شازل نے اجازت چاہی تو اس نے سر نفی میں ہلایا۔ لے جا رہا ہوں میں، شازل آئزل کا ہاتھ پکڑتے بولا تو دائم نے بے چارگی سے شازل کو دیکھا۔ کل میں اسے گھر سے پک کروں گا یونیورسٹی کے لیے، دائم نے نیا شوشہ چھوڑا۔ نہیں، اس سے پہلے شازل کو جواب دیتا آئزل گھبرا کر فوراً بولی تو دونوں نے اسے دیکھا جو اب ڈری سی تھی۔ ہاں تو ہم نے نہیں جانا، تم گھر آ جانا جب بھی ملنا ہو، شازل آئزل سے پیار سے بولتا دائم کو گھورا مطلب آنکھوں ہی آنکھوں سے سمجھانا چاہا تو وہ خاموش ہوا۔ میں گاڑی میں ہوں، آ جاؤ، پھر مجھے آفس بھی جانا ہے، وہ آئزل سے بولتا دائم کو اشارہ کرتا گھر سے نکلا تھا تو دائم نے اس کے دونوں ہاتھوں کو تھامے اپنے لبوں کے قریب لے جاتے وہاں محبت سے لمس چھوڑا تھا اور پھر آگے بڑھتے اسے سینے سے لگایا تھا۔ آئی ول مس یو حسین بیوی، وہ اس کے گلے لگتا بولا لیکن دوسری جانب سے خاموشی پا کر اس نے اسے الگ ہوئے بنا ذرا سا سر اٹھائے اسے دیکھا۔ آپ مجھے مس نہیں کریں گے؟ اس سوال پر وہ کنفیوز ہوئی تھی۔ بتائیں، اس نے اپنی بات پر زور دیا۔ کروں گی، اس کے اطراف پر نظریں جھکانے پر دائم نے اس سے الگ ہوتے گہرا سانس بھرا اس کا ہاتھ ہمیں باہر آیا تھا۔ وہ اس کی جانب کا دروازہ کھولا تو وہ گاڑی میں بیٹھی۔ پھر ایک الوداعی نظر کے بعد شازل نے گاڑی سٹارٹ کی اور وہاں سے گاڑی لے گیا تھا جبکہ وہ گاڑی کے اوجل ہونے تک دائم کی نظر اس گاڑی پر ہی تھی۔ اس کے غائب ہوتے ہی وہ افسردہ سا خالی گھر میں داخل ہوا تھا۔ پارک میں درختوں کی چھاؤں تلے ریان اور امائل دھیرے دھیرے قدم بڑھاتے ساتھ باتیں کر رہے تھے۔ سکر بھیا نے بھی شادی کر لی، ریان کی اس بات پر امائل چونکی اور اسے دیکھا۔ اوہ سیریسلی؟ امائل کو یقین نہ آیا جبکہ ریان نے سر اس بات میں ہلایا۔ کس سے کی؟ کون ہے وہ؟ یشمل نام ہے، کافی اچھی ہے، اس نے نارملی انداز میں کہا۔ واہ مبارک ہو، تمہارے ایک بھائی نے شادی کر لی، دوسرے کی شادی ہو رہی ہے، پیچھے بس تم رہ گئے۔ وہ بولتے بولتے رکی اور اس کی جانب دیکھا جبکہ آخری بات سنتے اس نے بھی اس کی اور دیکھا تھا۔ تم کس سے شادی کرو گے؟ اس سوال پر ریان کا دل کیا کہتے کہ میں آپ سے نکاح کا خواہاں ہوں، لیکن وہ کہہ نہ سکا، بس اس کے چہرے کو تکے گیا۔ کہیں تم بھی تو کسی سے محبت نہیں کرتے؟ امائل کے کہنے پر ریان نے نظریں چڑھائی جبکہ امائل بینچ پر بیٹھی تھی۔ ریان کسی سے محبت مت کرنا کیونکہ تم اچھے ہو اور محبت زہر ہے، اس کے لہجے میں کچھ تھا جو ریان کو چبھا تھا۔ ایسا نہیں ہے، محبت تو بہت خوبصورت بے حد حسین جذبہ ہے، وہ بولتا ہے، اس سے فاصلے پر بیٹھا تھا اور محبت کی طرفداری کی تھی تو اس کی یوں طرفداری پر ہنسی تھی۔ مطلب تمہیں بھی کسی سے محبت ہے، لیکن میرا ذاتی تجربہ ہے، محبت فضول کام ہے، وہ بولتے بولتے ارد گرد دیکھنے لگی۔ آپ کو بھی کسی سے محبت ہے؟ یہ سوال بے اختیار تھا، امائل نے اس کی جانب دیکھا۔ مجھے محبت لفظ کسی تمانچے سے کم نہیں لگتا، اس کی آنکھوں میں کچھ نہ تھا، وہ خالی تھی جیسے کسی نے ان میں محبت کھینچ لی ہو۔ امائل کیا آپ کا دل کسی کے لیے نہیں دھڑکتا؟ وہ جانتا تھا امائل اس کے بارے ایسا کچھ نہیں سوچتی لیکن پھر بھی پوچھ بیٹھا تھا۔ میرا دل کہیں تہہ خانے میں پھانسی لٹک کے خودکشی کر چکا ہے، امائل کے الفاظوں پر ریان کا دل کٹ کر رہ گیا تھا۔ اس نے آنکھیں موندی، ٹھنڈی آہ بھری۔ مجھے کسی سے محبت ہے امائل، وہ بند آنکھوں سے ہی بولا اور پھر آنکھیں کھولے اسے دیکھا جو سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ آپ یقین نہیں کریں گے لیکن مجھے کسی سے محبت ہے، بہت محبت، اس کے ملنے کی ذرا آس نہیں، ذرا بھی امید نہ ہونے کے باوجود میں انہیں اپنے رب سے مانگتا ہوں اور بے حد شدت سے مانگتا ہوں کیونکہ مجھے معلوم ہے اس کے لیے کچھ مشکل نہیں۔ وہ بولتے بولتے رکا جبکہ امائل خاموشی سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ میں نے کبھی ایسا نہیں سوچا کہ وہ مجھے نہیں ملیں گی، اگر وہ مجھے نہ ملی میں نے ان الفاظوں کو اپنے لبوں سے کبھی ادا نہیں کیا کیونکہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں، تو ان الفاظوں کا یہی مطلب ہوگا نا کہ مجھے اس کی قبولیت میں شک ہے اور میں ایسا نہیں چاہتا کہ کچھ ایسا کروں کبھی کہ اللہ مجھ سے خفا ہو کر میری محبت کو مجھ سے چھین لے۔
وہ نہ جانے کیوں اس کے سامنے اپنے دل کا غبار اتار رہا تھا اور خاموش ہو چکا تھا، شاید مزید کچھ کہنے کو نہ تھا۔ تم اچھے ہو ریان، لیکن محبت پر یقین مت کرو، اس نے اسے سمجھانا چاہا۔ میں بہت آگے آ چکا ہوں، واپسی کی کوئی راہ نہیں، اس نے اپنے حال سے اسے آگاہ کر دیا تھا۔ اچھا تو کون ہے وہ جس کے ریان ظہر مصطفیٰ محبت کرتا ہے؟ یقیناً وہ تمہارے قابل نہ ہوگی۔ اس نے بات کو مذاق کر رک دیا۔ ایسا مت کہے، میں خود کو ان کے قابل نہیں سمجھتا۔ اس کے پھر سے سنجیدگی سے کہنے پر امائل نے اسے کندھے پر ہاتھ مارا۔ تم بہت بیکار انسان ہو ریان۔ امائل اپنے کھلے بالوں کو ہاتھوں میں پکڑے ان پر گرہ لگائی تھی جو ڈھیلی سی ہوئی تھی۔ آپ کی نظر میں میرا ایک بیکار انسان ہونا بھی بہت معنی رکھتا ہے۔ ریان کی نظر اس کے بالوں پر اٹکی تھی جبکہ امائل نے آنکھیں گھمائیں۔ تم نے بتایا نہیں کہ اس سے محبت کرتے ہو، تمہاری اس سے جب شادی ہوگی تو میں ضرور آؤں گی بنا کوئی ہنگامہ کیا۔ امائل اس کی جانب مکمل گھومی۔ میں آپ کو بتاؤں تو کیا آپ مان جائیں گے؟ اس کے پوچھنے پر اس نے سر اس بات میں ہلایا تو وہ بھی اللہ کا نام لیتا ہمت جمع کیے اس کی جانب مڑا۔ امائل آپ مجھ سے شادی کر لیں۔ ریان کے ان الفاظوں پر امائل ساکت ہوئی تھی، اسے اپنے ارد گرد ہر چیز تھمی محسوس ہوئی۔ نظریں ریان کی نظروں سے الجھی ہوئی تھی اور پھر یکدم تاثرات بگڑے تھے، ماتھے پر بل پڑے تھے، آنکھیں شعلہ بار ہوئی تھی۔ ریان کی گاڑی ملک ویلا کے سامنے رکی تو چوکیدار نے گیٹ کھولا تھا۔ شاذل گاڑی اندر لاتے روکی اور گردن موڑے آئزل کو دیکھا۔ حجاب میں لپٹا چہرہ گھبرایا ہوا تھا، لبوں کو بے دردی سے کچلا جا رہا تھا، ہاتھوں پر بھی ظلم ہو رہا تھا۔ شاذل نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا تو اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ ریلیکس بچے، زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، سب کو یہی تھا کہ آپ دوست کی طرف ہیں، کس کو کچھ نہیں پتا، نارمل رہے۔ شاذل کی بات پر اس نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ رونا نہیں، اگر روئی تو میں ناراض ہو جاؤں گا، اور کیا آپ چاہتی ہیں آپ کے رونے سے سب پریشان ہوں، سب کو پتہ چلے؟ اس کے پوچھنے پر اس نے سر نفی میں ہلایا۔ میں ساتھ ہوں، پریشان مت ہوں، دوبارہ سے تسلی دی گئی۔ آئزل میں نے کہا آنسو مت نکلے۔ شاذل اس کی آنکھوں کے کنارے پر ٹھہرے آنسو اور آنسو سے بھری آنکھیں دیکھے ذرا سختی سے بولا تو اس نے نچلا لب ذرا باہر نکالے آنکھوں کو سختی سے رگڑا تھا۔ آئزل بچے روئے مت، ورنہ گھر میں آپ کے رونے پر مجھ سے کوئی بہانہ نہیں ہو پائے گا، اور میں نہیں چاہتا گھر میں سب کو پتہ چلے، بس نارملی سب سے ملے۔ شاذل نے نرمی سے کہا تو اس نے سر اس بات میں ہلایا۔ شاذل اس کے سر پر پیار کرتا گاڑی سے نکلا اور دوسری جانب آتے گاڑی کا دروازہ کھولتے اس کا ہاتھ تھاما تو وہ گاڑی سے نکلی، جبکہ شاذل نے گاڑی کی چابی چوکیدار کی جانب اچھالی تھی اور دونوں اندر بڑھ گئے۔ اندر آئزل سب سے ملی اور نہ چاہتے ہوئے بھی شاذل کے منع کرنے کے باوجود بھی چند آنسو اس کی آنکھوں سے نکلے تھے۔ شاذل نے اسے گھورا تھا، وہ سب سے ملنے کے بعد آرام کا کہتی اپنے کمرے میں چلی گئی، جبکہ شاذل بھی چند منٹ ان کے ساتھ بیٹھا اور حورِ دل کا پوچھا جو کمرے میں ہی بند تھی۔ وہ اس سے ملنے جانے لگا لیکن وجدان نے اسے روک دے کہ آفس جاؤ، رات میں آرام سے مل لینا، تو شاذل بھی برے دل کے ساتھ حورِ دل کو محبت بھرے چند میسج کرتا آفس کے لیے نکل گیا تھا۔ جی تو کیسی لگی آج کی قسط؟ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور پیچھے سے آنے والا شور بھی آپ نے سن لیا ہوگا تو اسے اگنور کیجیے گا، مہربانی ہوگی آپ کی۔ اور آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں، لائک کیا کریں، کہ اس کو شیئر کیا کریں، پیچھے سے آنے والی آوازوں کو میں پھر سے کہہ رہی اگنور کیا کریں، میری آواز کو اگنور کیا کریں۔